मीम्स में आप देखते हैं, ये मीम्स का सारा जो मदनी दावत का सिलसिला है, ये जिन बड़ी हस्तियों के ऊपर डिपेंडेंट है उनमें से वो एक है। पहले नंबर पे तो है बापा जानी, दादा साहब की घोड़ी। दूसरे नंबर के ऊपर है हमारे मिसबाई साहब, वखरे जहान वाले। और तीसरे नंबर के ऊपर ये गालियों वाली सरकार मुफ्ती समर अब्बास कादरी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला। हम तो इतराम से नाम लेंगे, बाकी गालियां उन्होंने खुद निकाली हैं, उसकी वजह से मशहूर हुए। उन्होंने इस वीक में एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड करवाई है और उन्होंने ये दावा किया है कि ये मेरी पहली और आखिरी पॉडकास्ट है। लेकिन इंजीनियर अली मिर्जा है जो, तो वो कहता है कि ना मैं सुन्नी ना मैं वाबी, मैं मुस्लिम फकत इल्मी किताबी, तो वो कुरान और हदीस बयान करता है। तो क्या बात है, हमारे कुछ लोग उससे बुग़्ज़ रखते हैं और कुछ उसको मानते हैं, ये इसका क्या है कि उसको उसकी बातों पर अमल करना चाहिए कि नहीं? मुफ्ती साहब का खुला चैलेंज भी है मिर्जा अली को कि वो अगर एक रुकू भी पढ़ के सुना दे तो मैं उसके साथ चैलेंज करता हूँ, जो वो कहेगा हम माने के लिए। जी, और मैं यहाँ ये भी बता दूं, मुझे बहुत सारे फोन करते हैं, जी हमने आपके साथ पॉडकास्ट करना है, बैठना है, मेरे पास वक्त नहीं होता, और वैसे भी मैं आईडीएस पे बैठता हूँ। ये तो मोहब्बत वाले थे, उन्होंने कहा जी मेरा एक सवाल है, थोड़ा सा मेरे कोई दोस्त हैं ताकि हम उनको मुतमईन करते रहें, तो उनके लिए मैंने ये, अगर ये यूट्यूब पे चलाना चाहें बेट्स होके, बिल्कुल कोई मसला ही नहीं है। तो जाहिर है हमारे लिए तो बड़ी अहमियत की हामिल है कि एक बंदा कह रहा है कि ये मेरी पहली और आखिरी पॉडकास्ट है, इसके बाद मैंने किसी को पॉडकास्ट नहीं देनी। तो यकीनन जब कोई शख्स किसी चीज को अपनी पहली और आखिरी चीज डिक्लेयर कर रहा है तो उसने अपनी जिंदगी में जो इल्म हासिल किया है उसका निचोड़ उसमें बयान कर रहा है। पॉडकास्ट पहली और आखिरी है और सारी की सारी मेरे मुतालिक है। यानी इस वक्त दुनिया में उनके लिए वो तमाम फिरके जिनको इनके बुजुर्गों ने इस्लाम से बाहर निकाला, यानी आला हजरत बरेलवी साहब ने, वो अब इनके लिए कोई इशू नहीं रहे। सारे के सारी पॉडकास्ट मेरे मुताल्लिक है। बहुत अच्छी बात है कि पहली दफा इन्होंने गालियों से निकल के कोई इल्मी तरीके से अपना मुकदमा रखने की कोशिश की है। हमें मौका मिल गया कि अब हम इसको बुनियाद बना के आपके सामने अपना मुकदमा रख सकते हैं। गालियों का जवाब तो नहीं होता, झूठ का तो जवाब नहीं होता, लेकिन अगर कोई शख्स कुरान और सुन्नत में दजल करके अपना मौकिफ पेश करने की कोशिश करे या किसी दूसरे के बारे में झूठ मंसूब करे तो एक अच्छा मौका होता है कि आप क्लैरिफिकेशन करें और उनकी पब्लिक तक भी आपकी बात पहुंच जाए। मुफ्ती समर अब्बास कादरी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने बमुश्किल वो 10 से 12 मिनट की पॉडकास्ट रिकॉर्ड करवाई है और उन्होंने कहा कि मेरे जाती ताल्लुकात हैं, दोस्ती यारी है इस भाई के साथ जो एंकर हैं, इसलिए मैंने इरादा किया कि मैं इन्हें दूं। और एंड पे उन्होंने अनाउंसमेंट की कि मुझसे कोई राब्ता ना करे, लोग राब्ता करते हैं लेकिन मैंने पॉडकास्ट रिकॉर्ड नहीं करवानी, इनको मैंने एक स्पेशल केस के तौर पर पॉडकास्ट दी है और ये मेरी पहली और आखिरी है। वो 10-12 मिनट के अंदर उन्होंने जितनी बातें की हैं उनको मैंने एक इंटेलेक्चुअल तरतीब के साथ 2-3 दफा सुनने के बाद लिखा है ताकि मैं उसकी इंजीनियरिंग करूं और अवामुन्नास को हक पता चले इसकी बुनियाद के ऊपर। और मुफ्ती समर अब्बास कादरी साहब पे भी हम दावत तौबा पेश करेंगे, जो कुछ उन्होंने मदनी फूल इरशाद फरमाए उसमें। तो वो जो पॉइंट्स मैंने लिखे हैं वो 12 पॉइंट्स बनते हैं, 12 मदनी फूल कह लें या 12 इल्मी पॉइंट्स। मैं एक एक करके उन्हें डिस्कस करूंगा और ये मैंने तरतीब इस एतबार से दी है कि एक आम बंदे का इंटरेस्ट लूज ना हो। कोशिश तो की है कि जिस तरतीब में उन्होंने गुफ्तगू की है उसी तरतीब को मैं बाकी रखूं, लेकिन कुछ चीजें जो उन्होंने सेंटर में डिस्कस की वो मैंने एंड पे रख दी हैं, क्योंकि उसकी इंटेलेक्चुअल तरतीब यही बनती है किसी तक अपना मुकदमा पहुंचाने के एतबार से। ये आज की गुफ्तगू उनकी सारी गालियां, उनके सारे झूठे दावे उन्हें एक्सपोज इंशाअल्लाह ताला कर देगी। अगरचे अभी काफी सारे लोग मार्केट में आए हैं, वही पुरानी बातें रिपीट कर रहे हैं बड़े मुफ्तिया में से, जिस तरह भी मुफ्ती जो अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब हैं हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्होंने हमारे एक दोस्त हैं हाफिज अहमद साहब, उनको पॉडकास्ट दी है और वो भी जाहिर है कि देवबंदियों के समर अब्बास कादरी हैं। तो इंशाल्लाह मौका मिला तो मैं जवाब दूंगा, अदरवाइज वो जितनी बातें कर रहे हैं ऑलरेडी मैं उन्हें बड़े अच्छे तरीके से जवाब दे चुका हूं।
اس میں جو انہوں نے کوئی اور جھوٹ بولے ہیں وہ میں نے کمنٹس بھی کر دیے ہیں کہ میرے بھائی آج تک میں نے کسی مفتی ان کا جو بڑا ہے نا اس کو کبھی کو فون کیا. میری کوئی زیادہ سے زیادہ گفتگو ہوئی ہے تو مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ ہوئی حافظہ اللہ تعالی, اور وہ دعویٰ کر رہا ہے جی میری منتیں مارتے رہے, مجھ سے ٹائم گین کرتے رہے کہ جی 6 مہینے کا ٹائم دیں میں کوئی اپنی اصلاح کر لوں گا. اللہ کے بندو, میں تھوڑے وڈیاں نو کچھ نہیں سمجھتا تھے, تسی کے شے ہو, میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شے ہی کوئی نہیں. آغاز میں ہی عرض کر دینا تاکہ سارے دی کھودیاں مر جانو تھے. اچھا, مفتی سمر عباس قادری صاحب کے وہ جو 12 علمی پوائنٹس ہیں وہ میں ترتیب سے ڈسکس کروں گا. ویسے تو ایک ایک پوائنٹ کے اوپر میں 1 گھنٹہ بھی بول سکتا ہوں. آپ لوگوں کو پتہ ہے جتنی ویڈیوز موجود ہیں اس میں کون کون سی بات کی جا سکتی ہے. میں کوشش کروں گا ٹو دی پوائنٹ بات کروں تاکہ 1.5 سے 2 گھنٹے کے اندر یہ گفتگو کنکلوڈ ہو جائے. ظاہر ہے 12 پوائنٹ ہیں, اگر میں 10 منٹ بھی لگاؤں تو 2 گھنٹے لگتے ہیں. کوشش کروں گا 2 گھنٹے کے اندر گفتگو ہو جائے. پھر آخری کا جو 1 گھنٹہ بچے گا انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی پرچیاں کور کریں گے, کیونکہ 1 بجے ہم نے دعا کروانی ہوتی ہے. یہ ہمارا سٹینڈرڈ ٹائم ہے 10 سے لے کر 1 بجے تک آلموسٹ. اللہ کا نام لے کے شروع کرتے ہیں جی. علمی پوائنٹ نمبر 1, پہلا سوال ان سے ہوا کہ بد عقیدہ جو امام ہے اس کے پیچھے نماز جنازہ پڑھنی چاہیے کہ نہیں. اس کو انہوں نے موضوع بنایا اینکر نے. اس کے جواب میں انہوں نے اپنے مدنی پھول ارشاد فرمائے, اور وہی جذباتی باتیں, دوسروں کو گستاخ کہنا. کون گستاخ کہہ رہا ہے؟ چشتی رسول اللہ پارٹی, جن کی نماز قادیانیوں والی, جو عبد القادر جیلانی کے نام کی 11ویاں کھا رہے ہیں لیکن نماز کا طریقہ غنیت و طالبین سے نہیں بتا سکتے. اور وہ وہی طریقہ ہے جو بخاری اور مسلم میں لکھا ہوا ہے, جس کے مطابق ہم اور ہمارے اسٹوڈنٹس نماز پڑھتے ہیں, یعنی رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا. جبکہ ان کی نماز قادیانیوں والی ہے. حنفی بریلوی, حنفی دیوبندی, حنفی قادیانی. قادیانی فقہ میں حنفی ہیں, ان کے نام نہاد خلیفہ کی باقاعدہ ویڈیو موجود ہے. We follow generally Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is the entire attitude of what I am. آپ جائیں ان کی عبادت گاہوں میں, وہ بالکل بریلویوں کی طرح نماز پڑھتے ہیں. اب میں یہ بات کروں گا انہیں بری لگے گی. بھائی جب تم ہم پہ الزام لگاتے تھے, جبکہ تمہارے بزرگوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے اور ہم پہ الزام لگاتے تھے کہ یہ اسلام کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, جھوٹ بولتے تھے. ہم تو جو کچھ بول رہے ہیں بالکل سچ بول رہے ہیں. جاؤ چیک کر لو, قادیانی والی نماز تمہاری نکلتی ہے. اور عبد القادر جیلانی کا نام بیچ رہے ہو, 11ویاں کروا رہے ہو ان کے نام کے اوپر. کسی 11ویں کے اوپر ذرا ان کی کتاب غنیت و طالبین سے نماز کا طریقہ بتاؤ. ہمیں اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. ہمارے لیے عبد القادر جیلانی چاہے نماز پڑھتے ہوں یا نہ پڑھتے ہوں, لیکن تمہارے لیے تو بڑے بزرگ ہیں نا, تمہارے لیے وہ دلیل ہے. ہمارے لیے تو نبی علیہ السلام کی احادیث بخاری اور مسلم کی کافی ہیں الحمدللہ. تو وہ کہتے ہیں یہ تو بد عقیدہ لوگ ہیں, ان کے پیچھے نماز جنازہ نہیں پڑھنی چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اتنے زیادہ لوگ کسی چیز کو فالو کر رہے ہیں. وہی جو ان کی قصے کہانیاں جو بولتے ہیں. دلیل اس میں جو انہوں نے پیش کی نا وہ بڑی مزے کی ہے. قرآن و حدیث جیسے ہی یہ لوگ بیان کریں گے نا یہ پکڑے جائیں گے. اس نے کہا کہ جی دیکھیں یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے, جامعہ ترمذی میں حدیث ہے. یہ انہوں نے بیان کی کہ ایک شخص کا جنازہ لایا گیا نبی علیہ السلام کے سامنے. آپ نے اس کا جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ شخص حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے بغض رکھتا تھا, تو میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. ان لوگوں کی مت ماری ہوئی ہے. کیا صحابہ کرام نبی علیہ السلام کی تربیت میں رہنے والے لوگ, جبکہ نبی علیہ السلام دنیا میں موجود ہیں, وہ حضرت عثمان سے بغض رکھیں گے؟ یہ بات ہی ویسے جعلی ہے, یہ گھڑی ہوئی بات تھی. اور ظلم دیکھیں, اس نے جامعہ ترمذی سے بیان کیا, لیکن امام ترمذی نے جو 7 کامنٹس کیے ہیں کہ اس میں جو محمد بن زیاد راوی ہے
وہ ضعیف راوی ہے اور امام ترمذی نے تو تھوڑا خیال رکھا، ادروائز وہ کذاب اور جھوٹا راوی ہے. امام ترمذی نے خود اس کے اوپر جرح کی ہے کہ یہ روایت جعلی ہے اور اس نے ڈٹائی کے ساتھ اپنے حق میں استعمال کی. تقریب التہذیب کے اندر ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ نے باقاعدہ امام احمد بن حنبل کا قول صحیح سند سے نقل کیا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ محمد بن زیاد کذاب راوی ہے، یہ حدیثیں گھڑتا تھا. یہ ترمذی کی روایت صرف ضعیف نہیں ہے، گھڑی ہوئی روایت ہے اور ڈٹائی کے ساتھ. یہ اکثر آپ دیکھتے ہیں نا، ناسبی جتنے ہیں بریلویوں میں ہوں، دیوبندیوں میں، اہل حدیث میں، یہ اپنے ممبروں سے یہ روایت بیان کرتے ہیں، حالانکہ اس کے ساتھ لکھا ہے یہ جعلی روایت ہے، لیکن ان کی جرت نہیں کہ یہ بتا دیں. اس کو اس نے دلیل بنایا کہ یہ تو نبی علیہ السلام کی سنت ہے کہ بد عقیدہ ہے تو آپ نے اس کا جنازہ نہیں پڑھنا، تو اس سے ثابت ہوا کہ بد عقیدہ کے پیچھے بھی نماز جنازہ آپ نے نہیں پڑھنا. تو بد عقیدہ وہ جو ان کے عقیدے کے خلاف ہو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ جھوٹ باندھا. دوسری طرف صحیح بخاری میں 695 نمبر حدیث ہے، خود سیدنا عثمان کا قول. یہ حضرت عثمان سے متعلق جھوٹ بیان کر رہا ہے اور بخاری شریف میں حضرت عثمان کا فتویٰ موجود ہے. جب بلوائیوں نے ان کو محصور کر دیا ان کے گھر میں اور وہ مسجد تک نماز کے لیے نہیں آ سکتے تھے، مسجد کے اوپر قبضہ کر لیا انہوں نے. صرف جمعے کے دن ایک ریلیکسیشن والا معاملہ ہوتا تھا کہ حضرت علی آ کے جمعہ پڑھا لیتے تھے. بخاری میں تو نہیں موجود، سنن کبریٰ البیہقی میں موجود ہے. بعض ناسبیوں نے وہ پیش کیا کہ یہ فتنوں کا امام حضرت عثمان نے حضرت علی کو کہا ہے، نعوذ باللہ. بھئی وہ جو سنن کبریٰ البیہقی میں روایت ہے وہ جمعے کی نماز سے متعلق ہے، جو اوپنلی گیدرنگ تھی اس میں وہ الاؤ کرتے تھے کہ ٹھیک ہے ممبر پہ حضرت علی آ جائے، کیونکہ حضرت علی کے اوپر وہ متفق تھے، چاہے حضرت عثمان کے ساتھی ہوں یا ان کے مخالفین. بخاری میں 5 وقتہ نماز کا ذکر ہے. ایک صحابی حاضر ہوتے ہیں سیدنا عثمان کے پاس اور کہتے ہیں کہ اے امیر المومنین، ہمارے امام تو ہیں آپ، لیکن مسجد پہ فتنوں کے امام کا قبضہ ہے، ہمیں خطرہ ہے کہ اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو گناہ میں مبتلا ہو جائیں گے، آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ بھئی سیدنا عثمان سے زیادہ کوئی دین نہیں جانتا تھا، ان کی تو خلافت سٹیک پہ لگی ہوئی تھی، ان سے زیادہ تکلیف کسی کو نہیں پہنچی ان کے مخالفین کی طرف سے. اس کے باوجود ان کی للہیت دیکھیں، وہ کہتے ہیں کہ نماز ہی تو مسلمانوں میں ایک اجتماعی نیکی کا کام ہے، نمازیں ان کے پیچھے پڑھو، نیکیوں میں ان کا ساتھ دو. ان کا سیدنا عثمان نے اپنے مخالفین کا ذکر کیا، لیکن برائی میں ان سے الگ رہو. وہی جو قرآن میں ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. قربان جائے امام بخاری نے اس حدیث کے اوپر چیپٹر کی ہیڈنگ بنائی ہے کہ باغی اور بدعتی کے پیچھے نماز پڑھنا درست ہے. کس کا فتویٰ ہے؟ سیدنا عثمان کا. اور یہ باپا جانی کے جو مفتی خاص ہیں سمر عباس قادری، ان کے لیے تو اس میں مزید ویلیو ایڈیشن کرتا ہوں کہ ان لوگوں کا تو دعویٰ ہے کہ وہ یہودی تھے جو حضرت عثمان کے مخالفین تھے. ہمارے نزدیک وہ مسلمان تھے، ان میں صحابہ بھی شامل تھے، پولیٹیکل اختلاف تھا، ہم حضرت عثمان کے ساتھ کھڑے ہیں. اسی طریقے سے حضرت علی کے مقابلے پہ جو لوگ کھڑے ہوئے جمل صفین نہروان میں، ہم حضرت علی کے ساتھ ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. لیکن ان کا تو دعویٰ ہے کہ وہ یہودی تھے، تو پھر حضرت عثمان نے یہ کہنا تھا یہودیوں کے پیچھے نماز پڑھو. یہ خود حدیث اس بات کے اوپر گواہ ہے کہ وہ مسلمان تھے. اور دوسرا، انہوں نے باغیوں اور بدعتیوں کے پیچھے نماز پڑھنے کو درست کہا، جبکہ یہ آپ کو کہتے ہیں کہ جی بد مذہب کے پیچھے نماز نہیں ہوتی ہے. کبھی کوئی نام رکھتے ہیں، کبھی کوئی نام رکھتے ہیں، جی گستاخ صحابہ، گستاخ اہل بیت. یار حضرت عثمان کے مخالفین آپ کی نظر میں تو گستاخ صحابہ ہیں، اور حضرت عثمان کہہ رہے ہیں ان کے پیچھے نماز پڑھو. پھر مولا علی علیہ السلام کے بارے میں المصنف ابن ابی شیبہ میں خوارج سے متعلق جب پوچھا گیا کہ آپ کا ان کے بارے میں کیا موقف ہے، کیا یہ کافر ہے؟ انہوں نے کہا کافر تو نہیں ہے، یہ تو کفر سے نفرت کرنے والے ہیں. ان کو یہ گمان ہوا کہ میں کفر میں مبتلا ہوا ہوں تو مجھے بھی چھوڑ گئے. یار کتنا جگر ہے مولا علی کا، اپنے مخالفین کے لیے بھی صفائی پیش کر رہے ہیں کہ انہیں تعویل کی غلطی لگی ہے. پوچھا گیا منافقین ہے؟ فرمایا منافق تو اللہ کا ذکر بہت تھوڑا کرتے ہیں، قرآن میں آیا. منافق یہ کیسے ہو سکتے ہیں؟
काफिर भी नहीं, मुनाफिक भी नहीं, तीसरी कैटेगरी फिर कौन सी बचती है? मुसलमान। और वही मौला अली ने बात की कि ये एक जमात है, एक ग्रोह है जिसने हमसे पॉलिटिकली बगावत की है, दैट्स ऑल। लोग पूछते हैं जी इंजीनियर साहब ने कहा कि जी खवारिज के जनाजे मौला अली ने पढ़ाए। भाई मुसलमान का जनाजा होता है, पहले खवारिज को काफिर साबित करो फिर अगली बात करो। मौला अली खुद उन्हें मुसलमान समझ रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं ना वो काफिर हैं ना वो मुनाफिक हैं, तो मुसलमान हुए। साबित करना जरूरी नहीं होता। कोई शख्स साबित कर सकता है कि 1 लाख से ज्यादा सहाबा थे, उन सब का जनाजा किस किस बंदे ने पढ़ाया, कोई डाटा नहीं है, लेकिन हम मानते हैं कि मुसलमान थे, जनाजा हुआ था, किसी ने पढ़ाया होगा। फिर सुन कुबरा अल बैहकी में अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है कि जब तक खवारिज की मसाजिद से हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की आवाजें आएंगी, हम इनकी अजान का जवाब भी देंगे, ये हमें सलाम करेंगे, हम सलाम का जवाब भी देंगे, और अजान के जवाब में नमाज पढ़ना भी प्रैक्टिकली शामिल है। अलबत्ता अगर ये हमें मुसलमानों के कत्ल की तरफ बुलाएंगे फिर हम इनका साथ नहीं देंगे। सहाबा कराम का तो ये एटीट्यूड था, और ये लोग छोटी छोटी बात पे कहते हैं नमाज नहीं होती। और ये सिर्फ बरेलवियों का मसला नहीं है, उलमाए अरब के भी फतवे हैं कि बरेलवियों के पीछे नमाज नहीं होती। सिर्फ बरेलवी इमाम काबा के पीछे नमाज नहीं पढ़ते, उनके मानने वाले इनके पीछे भी नमाज नहीं पढ़ते। जबकि अहले सुन्नत का मनहज ये है कि जो भी अहले किबला है, अहले कलमा है, चाहे उसमें कैसी ही खराबी क्यों ना मौजूद हो, जब तक आप उसे काफिर नहीं डिक्लेयर करते, जिस तरह कि हमने कादियानियों को काफिर डिक्लेयर किया, कादियानियों के पीछे नमाज नहीं होगी। हनफी कादियानियों के पीछे नमाज नहीं होगी, अलबत्ता हनफी बरेलवियों और हनफी देवबंदियों के पीछे हो जाएगी। ये वही स्टाइल है जो आला हजरत ने फरमाया था ना अहकाम शरीयत में, कि खा देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शिया हो और कादियानी काफरों को साथ जिक्र करके कहा ये 1 लाख दफा भी अल्लाह का नाम ले ज़बीहा मुर्दार रहेगा और ये मुर्तद वाजिबुल कत्ल है। अलबत्ता यहूद और नसारा का ज़बीहा हलाल है। ये मैंने आला हजरत से सीखा है, इनको मेरी जुबान समझ आती है। तो ये जो उसने इतराज किया था, इसके ऊपर मेरा इतना जवाब ही काफी है। इल्मी पॉइंट नंबर 2, वो सवाल करने वाला कहता है कि इंजीनियर साहब कहते हैं ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी, और वो तो कुरान और सुन्नत बयान करते हैं, अहादीस का हवाला देते हैं। तो इसके जवाब में वही घिसा पेटा जुमला, वो कहते हैं जी ये किताबें भी तो बाबों ने लिखी थी ना, तो ये क्यों कहता है कि मैं बाबों को नहीं मानता? मेरे भाई मैं ये नहीं कहता हूं, मैं आपके बाबों को नहीं मानता, यानी कि चिश्ती रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, तुम्हारे चाचू, इन फराडियों को नहीं मैं मानता। अगर बाबों को ना मानता हूं तो मेरे भाई बाबों की किताबें मैंने यहां सजाई हो, इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम की, हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं, जो किताबों के गद्दार हैं, अल्लाह और उसके रसूल के गद्दार हैं। हम उन बाबों को नहीं मानते। क्यों? कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। लिहाजा ये धोखा देना बंद करें। बाबों को हम ही तो मानते हैं, फ्राडियों को नहीं, अपने नामों के कलमे पढ़ाने वालों को नहीं, गुस्ताखों को नहीं, वो जो नबी इस्लाम के सच्चे खादिम थे। हमने उनकी किताबें 1200 साल बाद अपने टेबल के ऊपर रखी हुई हैं। वो दुनिया में आ जाए तो उनकी जूतियां हमारे सरों का ताज। नाम इन बुजुर्गों के लेते हो और अंदर अपने बुजुर्गों की कहानियां सुनाते हो। इनके पीछे तुम्हें नहीं छुपने देंगे, इनसे तुम्हारा क्या लेना देना। जाओ तुम शेरो शायरी करो, अपने बाबों के अशार बयान करो और नच के मुर्शद बनाओ बुल्ले शाह की तरह। हां तुसी ये काम करो, मुरीदगियां कैच करो जो थोड़े काम ने, निगाह मार के मुरीदां को साड़ दो लोटे की टूटी सीधी ना होने के ऊपर। ये काम करो तुम, और स्तंजे दे टेले ही लभदे रहो। हमें इख्तिलाफ इन फराडियों से है। तो बाबों को तो हम मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फिर चुटकी काटी उसने, ये इनका तरीका वारदात है, क्योंकि मैं बरेलवी रहा हूं, मुझे पता है कि इनका तरीका वारदात क्या होता है। इन्होंने 2 नंबरी ये की कि साथ ही जिक्र किया कि मसलन आप देखें कि ये हयातुन नबी को नहीं मानता। नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। एक तरीका वारदात है बरेलवियों का
لوگوں کے اوپر ایسے الزامات لگاؤ کہ عوام الناس متنفر ہو. پہلے تو یہ چل جاتا تھا کیونکہ پہلے جو کوئی اس قسم کی حرکت کرتا تھا دوسرے کو صفائی کا موقع ہی نہیں ملتا تھا. میں نے پڑ کے رکھ چھڑے سارے نو, اور میرے پاس تو سوشل میڈیا کی طاقت ہے. میں نے گھر چ مڑ گیا, کہتے انجینئر صاحب بیٹھک سے باہر نہیں نکلتے, میں تھوڑے گھر چ مڑ گیا وہاں. تو مجھے تو صفائی کا موقع ملے گا. اور میرے بھائی میری تو 12 سال پہلے کی ویڈیو ہے حیات النبی کے عقیدے کے اوپر, اور اس کے بعد درجنوں ویڈیوز ہیں حیات النبی کے مسئلے کے اوپر. ہمارے تمام سٹوڈنٹس کو پتا ہے. خام خواہ جھوٹ بول دیا یہ حیات النبی کو نہیں مانتے, اور حیات النبی کو نہیں مانتا اس کی دلیل میں انہوں نے قرآن کی آیت پیش کی کہ اس آیت کی بنیاد کے اوپر, جبکہ دوسری آیتیں نہیں پڑھتا. تم نے جھوٹ بولا میرے اوپر, اس کے اوپر معافی مانگو مجھ سے بھی اور اللہ تعالیٰ کے حضور بھی. اور میں بتاؤں گا کہ حیات النبی کو کون نہیں مانتے. حیات النبی کو تمہارے ابے نہیں مانتے. تیرے ابے نے کشف المحجوب میں لکھا, اور دوسرے ابے نے تذکرۃ الاولیاء میں, علی بن عثمان حجویری المتوفا 465 ہجری, اور شیخ فرید الدین عطار المتوفا 627 ہجری, جسے منگولوں نے, ان دونوں نے لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا, شیطانی خواب, اسے انہوں نے رحمانی بنا کے پیش کیا کہ رسول اللہ کی قبر میں اترے ہیں, ان کی ہڈیوں کو بعض ہڈیوں سے الگ کر رہے ہیں. استغفر اللہ توب الیہ. گھبرا کے اٹھے اور ابن سیرین سے پوچھنے گئے تو انہوں نے کہا کہ اس میں بشارت ہے کہ آپ نبی کی سنتوں کو جمع کریں گے. توبہ توبہ توبہ. گستاخانہ خواب رسول اللہ کی طرف منسوب کیا, جھوٹ باندھا, اور امام حنیفہ کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ انہوں نے یہ خواب دیکھا ہے. اور کہتے ہیں جی خواب کے اوپر کنٹرول نہیں ہے. اور کنٹرول کون کہہ رہا ہے؟ ہمیں تو پتا ہے, بزرگ تو اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتے, سمندر روکنا تو بڑی دور کی بات ہے. ہمیں پتا ہے کوئی کنٹرول نہیں ہے, لیکن اسے شیطانی خواب کہو نا. کیا اللہ اپنے بندوں کو یہ خواب دکھائے گا کہ وہ اپنی نبی کی قبر میں اتر کے ان کی ہڈیاں الگ الگ کریں؟ تم نے کو گھڑنا تھا نا تو ہم سے سیکھ لیتے, کیونکہ وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم جو ہیں ان جنوں کے بھی پیو ہیں, ہم بھی بریلوی رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ کس طریقے سے خواب گھڑنے ہیں. آپ کو کہنا چاہیے تھا انہوں نے خواب میں دیکھا میں نبی علیہ السلام کا کرتا مبارک سمیٹ رہا ہوں, آپ کا آسا مبارک, آپ کا پیالہ مبارک, ہڈیاں قبر میں اتر کے. تم ہمیں بتاؤ گے, اور تم ان بابوں کے ماننے والے ہو, ان کے عرس کرواتے ہو کہ جو قبر میں رسول اللہ کی ہڈیاں مانتے ہیں. تمہیں تو کوئی حق ہی نہیں پہنچتا کہ تم یہ بات کرو. حیات النبی کے منکر تم ہو, اور جو تم نے ڈھکوسلا مچایا ہوا ہے حیات النبی کو ماننے کا, وہ حیات النبی ہے ہی نہیں ہے. وہ تم گستاخانہ عقیدہ رکھے ہوئے ہو کہ نبی علیہ السلام قبر مبارک سے باہر نکل آتے ہیں. شیخ احمد رفاعی کی طرف انہوں نے منسوب کیا کہ 550 سال بعد. باپا جانی نے بھی فیضان سنت میں لکھا, اور دوسری طرف دیوبندیوں کے شیخ زکریا کاندلوی نے, تبلیغی جماعت والا, دونوں نے لکھا. اور مفتی تقی عثمانی صاحب نے تو درس حدیث میں یہ جعلی واقعہ سنایا ہے, جعلی کہتے ہوئے نہیں اصلی مانتے ہوئے, کہ جی 555 ہجری میں شیخ احمد رفاعی قبر رسول پہ حاضر ہوئے, نعتیہ اشار کے تو قبر مبارک سے ہاتھ باہر نکلا ہے. نعوذ باللہ. وہ ہاتھ مبارک جو مولا علی کے لیے نہیں نکلا, جو سیدہ فاطمہ کے لیے نہیں نکلا, جو سیدہ عائشہ کے لیے کبھی نہیں نکلا رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین, وہ 6 صدی میں ایک صوفی بابے کے لیے نکل رہا ہے. اور خدا دا ناج ہے, کوڑ مارنا بند کرو. اور کہتے نہیں 90,000 کا مجمع تھا جو یہ منظر دیکھ رہا تھا. جھوٹ پکڑا گیا, 90,000 بندہ تھا, اس کا مسجد نبوی چاندہ ہی نہیں سی. 900 سال پرانی بات ہے. اس وقت مسجد نبوی تو چھوٹی سی تھی, کہانی بنائی. اور یہ خواب نہیں, بیداری میں وہ کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں جی عبد القادر جیلانی بھی وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے بھی یہ منظر دیکھا. بڑی بدبختی ہے جی, منظر دیکھتے رہے اور انہوں نے ہاتھ نہیں چوما, مرید نے چوم لیا. شیخ احمد رفاعی ان کا مرید ہے. سب جھوٹ ہے. اس طرح کا ہم حیات النبی نہیں مانتے بھائی, یہ جعلی حیات النبی تم نے بنایا ہوا ہے. حیات النبی ہے کہ نبی الاسلام اپنی قبر مبارک میں اعلیٰ برزخی حیات کے ساتھ زندہ ہے, آپ کا جسم اطہر سلامت ہے. وہ واضح حدیث ہے سنن ابی داؤد کے اندر, ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے مٹی کے لیے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے. اور اس عقیدے کی اصل قرآن میں موجود ہے.
قرآن میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں آیا کہ وہ وفات کے بعد بھی ایک لاٹھی کے سہارے یوں بیٹھے رہے اور جنوں کو پتہ نہیں چلا. جب دیمک لاٹھی ساری کھا گئی اور وہ لاٹھی ٹوٹی اور ان کا جسم اثر نیچے آیا تو جنوں کو پتہ چلا. دیمک ایک دن میں نہیں چاٹتی, کتنا عرصہ تک وہ چاٹتی رہی اور سلیمان علیہ السلام کا جسم اثر باہر رہا اور سلامت رہا. یہ تو ہمارا عقیدہ ہے, ہمیں دوست لگاتے ہو. اور تمہارے اعلی حضرت نے پتا کیا گستاخی کی ہے؟ اس نے حیات النبی کے حق میں اپنے باب زرقانی کی بات کو دلیل کے طور پر پیش کیا. کہتے ہیں کہ زرقانی نے متھے مارے, لعنت بھیجو نا پھر وہ ہوتے. کہتے ہیں جی اعلی حضرت نے نہیں فرمایا, وہ تو زرقانی نے لکھا ہے. وہ زرقانی کیڑا بہت پرانا ہے, وہ بھی 200-250 سال پرانا ہے. ہم تو تمہارے ابے یزید کو کچھ نہیں سمجھتے ناسبیو. ابو یزید بستامی کے ماننے والوں, ابو یزید بستامی اور ابو یزید شامی کے بھی یہ ماننے والے ہیں. کوڈ ورڈ میں نے بات کر دی ہے. تم تو وہ ہمیں باتیں سناتے ہو. تمہارے اعلی حضرت نے ملفوظات میں لکھا اور دعوت اسلامی نے یہ چھاپے ہیں کہ نبیوں کی بیویاں استغفر اللہ قبروں میں ان کے اوپر پیش کی جاتی ہیں, ان کے ساتھ شباشی کرتے ہیں. کسی حدیث میں نہیں آیا, یہ جھوٹ باندھا. اگر کوئی کہتا ہے نا یہ بیویوں سے مراد جنت کی بیویاں ہیں, تو وہ جنت جو ہے وہ قیامت کے بعد آنی ہے. قبر جو جنت ہے اس کے لیے یہ پروٹوکول نہیں ہے. اور یہ تو تم باطل تعویل کر رہے ہو. تمہیں پتہ ہے تمہارے ابے نے کیا کہا ہے, اس کی وجہ سے کئی لوگ تمہارا فرقہ چھوڑ گئے. اس قسم کے ہم جعلی حیات النبی کو نہیں مانتے. ہم وہ حیات النبی مانتے ہیں جو واقعی رپورٹ ہوا ہے. بالکل ہم مانتے ہیں کہ برزخی حیات ہے, اس میں انبیاء نمازیں بھی پڑھتے ہیں. صحیح مسلم حدیث ہے, موسیٰ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا شب معراج. لیکن اگر آپ رسول اللہ کی قبر مبارک کھودیں گے, آپ کو نبی علیہ السلام نماز پڑھتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. وہ اسی طریقے سے لیٹے ہوں گے جس طرح ان کو دفنایا گیا تھا. نبی علیہ السلام کی تو شان ہی بہت بلند ہے. صحیح بخاری میں تو آیا کہ آلموسٹ حضرت عمر کی وفات کے 60 سال کے بعد حجرہ عائشہ کی جب دیوار گری تو ایک پاؤں ظاہر ہوا. لوگ پریشان ہو گئے کہ شاید نبی علیہ السلام کا پاؤں نکلا ہے. تو پھر عروہ ابن زبیر کو بلایا گیا, کیونکہ وہ سیدہ عائشہ کے بھانجے تھے. انہوں نے کہا نہیں, یہ حضرت عمر کا پاؤں ہے. اس جگہ پہ ان کی قبر تھی. پھر وہ پاؤں اندر کر کے دفنا دیا گیا. یہ نہیں ہوا کہ حضرت عمر نے پاؤں اندر کھینچ دیا, ورنہ اتنے لوگ پاؤں دیکھ رہے ہو تو بندہ ویسے ہی تھوڑا پیچھے کر لیتا ہے. نہیں, وہ آخرت کی زندگی ہے, وہ نہیں کھینچ سکتے. جعلی باتیں تم لوگوں نے مشہور کی ہوئی ہیں. اور کہتے ہیں جی یہ حضرت ابو بکر کا خطبہ پیش کرتا ہے اور قرآن سے آیت پڑھتا ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل. تو یہ پڑھتا ہے, لیکن دوسری آیت نہیں پڑھتا جو شہداء کے بارے میں آئی ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. اور بھائی ہم وہ بھی پڑھتے ہیں, میں نے تو اپنے ریسرچ پیپر پہ لکھی ہوئی ہے بھائی, 15 سال پرانا ریسرچ پیپر ہے. رسول اللہ کی آخری وصیتیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم تمہارے والی جو شہداء کی زندگی ہے وہ نہیں مانتے. قرآن میں تمہیں اس زندگی کا شعور نہیں ہے. ہاں زندہ ہیں, سورہ آل عمران میں تو یہاں تک آیا انہیں رزق بھی ملتا ہے, لیکن دنیاوی زندگی نہیں ہے. اگر یہ دنیاوی زندگی ہوتی تو پھر شہید کی بیوہ اس کی شہادت کے بعد نکاح نہ کر سکتی, جبکہ کیا ہے. جعفر طیار کی بیوہ اسما بنت امیس نے حضرت ابو بکر سے شادی کی, ان سے محمد بن ابی بکر پیدا ہوئے. پھر حضرت ابو بکر فوت ہوئے تو مولا علی سے شادی کی, اس لیے مولا علی نے محمد بن ابی بکر کی بھی پرورش کی اور عبداللہ بن جعفر کی بھی پرورش کی. تو شہید زندہ ہے تو اس کی بیوہ نکاح کیوں کرتی ہے؟ نہیں, او زندگی ہو رہا ہے. ہاں آئے نا داڑھ تھلے, ہوں سمجھ آئیے تو تو میں نے تمہیں یہ کہا تھا کہ حضرت ابوبکر کا خطبہ ذرا پبلک کو بتاؤ کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی میت کے اوپر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام نہیں پڑھا. انہوں نے توحید بیان کی ہے, شرک کا قلقمہ کیا ہے. الا من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. آگاہ ہو جاؤ, جو کوئی بھی تم میں محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد مر چکے. مات وصال شریف نہیں جو تمہارے باپا جانی نے پٹی پڑھائی ہوئی ہے, وفا شریف نہیں, پردہ شریف نہیں, مات.
وَمَن يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، اور جو کوئی اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے اللہ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ نبی علیہ السلام کی میت کے اوپر درود و سلام کی بجائے توحید بیان ہو رہی ہے، یہ رسول اللہ کی کامیابی ہے، ورنہ رسول اللہ نے بھی دوسرا عیسیٰ ابن مریم بن جانا تھا۔ اس وقت انسانیت میں سب سے بڑا شرک ایک پیغمبر کے نام کے اوپر کھڑا کیا ہوا ہے کرسچنز نے، جیسس کرائسٹ، یسوع مسیح۔ لیکن بخاری میں حدیث ہے، دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر عیسیٰ ابن مریم کو بڑھا دیا، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہنا۔ حضرت ابوبکر کو پتا تھا کہ اس وقت اگر میں نے ان کا قبلہ درست کر دیا تو آندہ کوئی یہ دروازہ کھول نہیں سکے گا۔ اتنے غم میں صحابہ یہ ہوتے تو کہتے جی پڑھو جی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ان کو پتا تھا اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے، اور پھر اس پر اکتفا نہیں کیا۔ یہ تو انہوں نے اپنی طرف سے جملہ بول دیا، یہ نہ کوئی آیت تھی نہ حدیث۔ کہتے ہیں انجینئر صاحب کے دماغ میں آتا ہے بزرگ پیشاب بھی نہیں روک سکتے، یہ کتنے لکھا ہے بھئی؟ جتنے یہ لکھا ہے کہ جو محمد کی عبادت کرتا تھا جان لے کہ محمد مر چکے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے۔ یہ حضرت ابوبکر نے خود کہا ہے نا، حضرت ابوبکر نبی تو نہیں نا، یہ کہتے ہیں اللہ کہہ سکتا ہے، نبی کہہ سکتا ہے، اور کوئی نہیں کہہ سکتا۔ لو سامو، جب تمہارے بابے کہیں گے نا کہ فلاں بابے نے سمندر روکا ہوا ہے، تو کسی ابوبکر کے غلام کے دماغ میں اللہ یہ بات ڈال دے گا کہ ان سے کہہ کہ یہ تو اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتے۔ جب فتنہ اٹھتا ہے تو اس کا کلا کما ہوتا ہے۔ حضرت ابوبکر نے فرضی جملہ بولا، پھر دلیل میں آیت پیش کی، آیت میں وہ کچھ نہیں لکھا ہوا تھا کہ جو محمد کی عبادت کرتا۔ بھئی محمد کی عبادت تو کوئی بھی نہیں کرتا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرضی جملہ بولا تاکہ شرک کا کلا کما ہو۔ آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل، محمد تو نہیں مگر ایک رسول، اگر یہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں، ہاں وصال شریف فرما جائیں یا شہید شریف ہو جائیں، یہ نہیں ہے۔ کہتا ہے گستاحانہ ترجمے کرتا ہے، اور ترجمے تو تم نے خود سے بنائے ہوئے ہیں، میں تو جو الفاظ ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، اردو اور عربی میں مستعمل ہے، ترجمے تو تم نے چینج کیے ہوئے ہیں۔ اگر یہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں، کیا تم دین سے الٹے قدم پھر جاؤ گے؟ پھر آیت پڑھی انک میت وانہم میتون، اے نبی تمہیں بھی مرنا ہے، تمہارے مخالفین کو بھی مرنا ہے۔ یہ دو آیتیں پڑھی اور اپنا فتویٰ پہلے دیا، آیتیں بعد میں بیان کی۔ ہم آیات احادیث پہلے بیان کرتے ہیں، بعد میں اپنا موقف بیان کرتے ہیں، لیکن سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنا موقف بیان کیا، بعد میں آیات پیش کی۔ وہ نہ بھی کرتے، ان کی بات خود بھی حجت ہوتی، اس کے باوجود انہوں نے بغیر دلیل کے بات نہیں کی، اور تمہارے مولوی بغیر دلیل کے ہی لمبی لمبی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ اپنے دماغ کا علاج کرو۔ ہم حیات النبی کے منکر نہیں، ہم تمہارے جعلی عقیدے کو نہیں مانتے، حیات النبی کو تو مانتے ہی ہم ہیں۔ تم تو اس باب کشف المحجوب کے ماننے والے ہو کہ جس نے ہڈیاں لکھی، تذکرۃ الاولیاء میں بھی اور کشف المحجوب کے اندر بھی، دونوں بابیں۔ جاؤ جو کرنا ہے ان کے ساتھ جا کے کرو، میرا کافی ہے اس پوائنٹ پہ۔ علمی پوائنٹ نمبر 3، وہ کہتے ہیں جی انجینئر صاحب قرآن و حدیث تو بیان کرتے ہیں لیکن نتیجہ غلط نکالتے ہیں۔ ایک نوی گل وچوں کو کڈی ہے، نتیجہ غلط۔ بھائی ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد میں نے یہ نتیجہ تو نہیں نکالنا نا کہ سن فریاد پیرا دیا پیرا، یا باول حق بیڑا تک، یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی، بڑی بڑی سرکار بڑی کھوٹی قسمت کر دے ہری، دادا صاحب کی گھوڑی، یہ نکلے گا نا۔ جو نتیجہ اچھل اچھل کے نکل رہا ہوتا ہے وہ مانتے نہیں ہے، کہتے ہیں نتیجہ غلط نکالتا ہے۔ بھائی جو لکھا ہوا ہے میں وہی مانتا ہوں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، عبادت بھی اسی کی ہوگی، دعا بھی اسی سے مانگیں گے۔ یہاں نستعین سے مراد دعا والی مدد ہے، دوسری مدد آپ کر سکتے ہیں، امی سے روٹی مانگ سکتے ہیں، ہاں غوث پاک سے 2 بوتلیں نہیں نیسلے کی منگوا سکتے، وہ قبر میں ہے، باہر ہوں گے تو منگوا لیں۔ یہ ہے دعا، دعا صرف اللہ ہی سے، ظاہری اسباب کسی سے بھی، کافر سے بھی لے سکتے ہیں۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی میں الگ رہو۔ یہ ایک پورا ٹاپک ہے، اس کے اوپر میری ویڈیو دیکھیں،
शैतानी तौहीद, शैतानी बाबों का फितना, ये शैतानी तौहीद है जिसमें बुजुर्ग बाबे मिनी पैगंबर बना के पेश किए जाते हैं और पैगंबरों को मिनी गॉड बना के पेश किया जाता है। ये शैतानी तौहीद है। रहमानी तौहीद ये है कि दुआ सिर्फ अल्लाह ही से बस। और इमाम वो जिसकी कब्र मदीने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये है रहमानी तौहीद। नतीजा जनाब ये गलत निकालता है, इसका कोई उस्ताद और मुर्शिद नहीं है। यह भी उन्होंने कहा। मैं मुर्शिद उसको बनाऊं जो कहता है कि मैंने मदरसे का एक दिन भी मुंह नहीं देखा, बाबा जानी, और कहते हैं मैंने 4 जमातें पढ़ी थी एक स्कूल में, दूसरे में मुझे ले गए वहां मैंने 4 पढ़ी, पता नहीं वही वाली 4 रिपीट की थी या मजीद ऐड की थी, यह नहीं उन्होंने बताया। तो चले उनको जमा भी कर लें, फिर 8 बनती है, मैट्रिक पास भी नहीं। और अमीर अहले सुन्नत है, मुफ्तियों का भी अमीर है, और तुम्हारा अमीर अहले सुन्नत ना मदरसे का मुंह देखे, ना स्कूल की मैट्रिक की डिग्री, और मुफ्तिया का अमीर। कहते नहीं, वो देखें जो बात करते हैं ना, वो बात दलाइल के साथ करते हैं। दलाइल से मुराद उनके बाबों के जो लिखे हुए हैं, बारे शरीफ में है, उन्हें हदीस भी को बयान करनी होती है ना, तो किसी बाबे की किताब से बयान करता है। शरह सुदूर शरीफ में है, आगे हदीस होगी बुखारी शरीफ की। तो अमीर अहले सुन्नत। तो भाई ये कानून जो अमीर अहले सुन्नत के लिए माना है, बाकियों के लिए भी मानो ना। हम भी कुरान और सुन्नत के दलाइल को आपके सामने रखते हैं, आप उन दलाइल को लेके चलो। ये क्या कहना कि जी इसका उस्ताद नहीं, मुर्शिद नहीं, टीचर नहीं, डिग्री नहीं, ये पुराने वही ढकोसले हैं। डिग्री तो खुद दावत इस्लामी चल ही इसके ऊपर रही है। दावत इस्लामी में मैंने भी 10 साल गुजारे, 10 से 12 साल, मैट्रिक की लाइफ से लेकर इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से फारिग होने तक। दावत इस्लामी के साथ जब उलमा बुग्स का इजहार करते थे, तो उस वक्त ये खुद दावत इस्लामी वाले उलमा को बताते हैं कि जी देखें ये पूरी उम्मत की जिम्मेदारी है। और यही वो बात है जो तबलीगी जमात वालों को भी सिखाई जाती है। उनको भी डिग्री का बड़ा जाम चढ़ा हुआ है ना। हालांकि जुनैद जमशेद के पास कोई डिग्री नहीं थी, वो मेंबर पर बैठा होता था, मुफ्ती नीचे बैठे होते थे, इसलिए कि उनके फिरके की बात कर रहा था। डॉक्टर जाकिर नाइक के पास कोई डिग्री नहीं, मेडिकल डिग्री है, रिलीजन की कोई डिग्री नहीं। कुरान वो सही तरीके से नहीं पढ़ सकता, लेकिन कहते हैं जी तकाबुल अदियान का माहिर है जी। क्यों? इनकी मर्जी नहीं ठोकी। हम भी कहते हैं बिल्कुल जो भी कुरान और सुन्नत के मुताबिक बात करें ले लेनी चाहिए। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ये वो आयत है जो रटवाई हुई है दावत इस्लामी को भी, तबलीगी जमात को। तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाले गए, उनके नफे के लिए। तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह, नेकी का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो, और अल्लाह पर ईमान रखते हो जैसा कि ईमान रखने का हक है। ये इसमें इम्प्लाइड है, क्योंकि ईमान उसी का कामिल है जो लोगों को नेकी की तरफ बुलाएगा और बुराई से रोकेगा। अगरचे प्रैक्टिकली ये सिर्फ नेकी की तरफ बुलाते हैं, बुराई से रोकते कोई नहीं है। इसीलिए किताब का नाम फजाइल अमाल रखा हुआ है। सिर्फ फजाइल के ऊपर बात करना, आयत पढ़ना पूरी, काम करना आधा। तो इसके तहत तो पूरी उम्मत दाई है। फिर भी अगर किसी को कोई वहम रह गया था तो नबी इस्लाम की हदीस बुखारी में, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से ख्वाह एक आयत ही क्यों ना हो। और फिर वाबियों को देखें, उनको भी आजकल डिग्री का खुमार चढ़ा हुआ है। कल तक ये वाबी लोग हदीस सुनाते थे बुखारी की कि हजरत अबू हुरैरा को शैतान ने इंसानी शक्ल में वजीफा दिया आयतुल कुर्सी का। नबी इस्लाम ने कहा कि ये जो इंसानी शक्ल में आया था, जो हजरत अबू हुरैरा को तो नहीं पता चला कि ये शैतान था। हाँ, देखो कितने गया दिमाग। इनके गौस कुतुब अब्दाल दिलों का हाल जानते हैं, और जो गौस कुतुब अब्दाल हजरत अबू हुरैरा के कदमों की खाक, नहीं सॉरी, उनके घोड़े की कदमों के खाक के बराबर भी नहीं है। उनको नहीं पता चला 3 दिन से शैतान इंसानी शक्ल में आ रहा है। लो सामो, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। बाबा मैं कोई नहीं चढ़ना, जिथे जिथे मनु मौका मिलेगा चूनी नहीं वडांगा, चक पावांगा थोड़े बाबिया नू। नबी इस्लाम ने कहा यह शैतान था जो इंसानी शक्ल में है, और उसने बात सच्ची की है शैतान है, झूठा है, बात सच्ची की है कि रात को आयतुल कुर्सी पढ़ लो तो सुबह तक एक फरिश्ता हिफाजत के ऊपर मामूर होता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
शैतान की सच्ची बात की भी तस्दीक करने का हुक्म दिया है, एंडोर्स किया है, सवाए इंजीनियर साहब के ब्रैकेट में इन्होंने लगा लिया। शैतान से तो ले सकते हैं। मेरे भाई, एक प्राइमरी स्कूल का बच्चा भी अगर कहे ना कि सूरतुल बकरा की आयत नंबर 279 में सूद खौर के बारे में आया कि अल्लाह और उसके रसूल अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का ऐलान जंग है, तो हमने उससे डिग्री नहीं मांगनी। और अगर आपने डिग्री मांगी और कहा कि मैं तेरी बात नहीं मानूंगा क्योंकि तेरे पास डिग्री नहीं है, तो आप काफिर हो जाएंगे, क्योंकि वो बात तो कर रहे हैं कुरान की। हम भी डाकिए हैं, हम कुरान और सुन्नत के दलाइल सामने रखते हैं। आपने अगर इनकार करना है तो अल्लाह रसूल का कर रहे हैं, हमारा तो नहीं कर रहे। हम तो खुद अपनी आखिरत की फिक्र में। तो ये डिग्रियों का जो खुमार है, इसको अपने दिमाग से बाहर निकालें। इल्मी पॉइंट नंबर 4, एक और चुटकी काटने की कोशिश की। कहता है ये तो शफात का मुनकिर है। अस्तगफिरुल्लाह, जो शफात का मुनकिर, उस पर अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत। ओए, हम तुम्हारे बाबों की शफात के मुनकिर हैं, रसूलुल्लाह की शफात के मुनकिर नहीं है। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत से जो शफात का दरवाजा खुलेगा, बुखारी मुस्लिम में आया, उसके बाद फरिश्ते भी शफात करेंगे, पैगंबर भी शफात करेंगे, अल्लाह के नेक बंदे भी शफात करेंगे। इसके ऊपर मेरी वीडियोस कई साल पहले की रिकॉर्डेड है, एक नहीं कई एक। हम तुम्हारे बाबों की शफात के कायल नहीं है जिन्होंने अपने नामों के कलमे पढ़वाए, यानी कि चिश्ती रसूलुल्लाह और चाचू थानवी रसूलुल्लाह। कहता जी काफरों वाली आयात पढ़ पढ़ के तो शफात का इनकार करता है। तौबा तौबा। कहता जी वो काफरों की शफात नहीं होगी, मुसलमानों की होगी। भाई होगी, लेकिन गुस्ताखों की नहीं होगी। ये ज़हन में रखिएगा, अपने घर की खबर लो। ये इनका तरीका वारदात होता है, किसी के ऊपर इल्जाम लगा देना ये शफात रसूल का मुनकिर है। और ये जो इनके पास टोटका है ना कि आयात काफरों के बारे में, इसके जरिए इन्होंने पूरे के पूरे कुरान पाक को मनसूख कर दिया है। नाऊज़ु बिल्लाह। जो आयत आप तौहीद के ऊपर पेश करें, कहते हैं काफरों के बारे में, भूतों के बारे में, तरीका वारदात है। इसके ऊपर मेरी कई वीडियोस रिकॉर्ड है। एक मैं सैंपल के तौर पे बताता हूं। एक मौका कुरान में ऐसा है कि इनके सारे अकीदे को खत्म कर देगा, और वो ईसा इब्न मरियम से मुतालिक जो अल्लाह ताला ने गुफ्तगू की है सूरतुल माइदा की आयत नंबर 75 और 76। मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल, मसीह इब्न मरियम तो नहीं थे मगर एक रसूल ही। कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल, उनसे पहले भी कई रसूल गुजर चुके हैं। व उम्मुहु सिद्दीक़ा, और उनकी मां भी एक सच्ची औरत थी। यानी अल्लाह ताला कह रहा है कि दोनों की शान में कोई कलाम नहीं है, आला शान अल्लाह ने उनको अता की थी। लेकिन काना या अकुलान ताम, दोनों रोटी खाया करते थे, रोटी खाने के मोहताज थे। देखो हम अपनी आयात कैसी खोल खोल कर बयान कर रहे हैं, फिर इनकी तरफ देखो कि कहां उल्टे फिरे जा रहे हैं। कुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाह, ऐ नबी इनसे फरमाओ क्या तुम अल्लाह को छोड़कर इनकी पूजा कर रहे हो? किनकी? ईसा और उनकी मां। क्या वो बुत है? नहीं। मिन दूनिल्लाह भी कह दिया। ये कहते हैं मिन दूनिल्लाह बुत होते हैं ना। तौहीद की बारी आएगी तो पैगंबरों को भी जो खड़ा करेगा तो अल्लाह ताला उनके लिए भी मिन दूनिल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल करेगा। कहते हैं नहीं, उसमें है कि इबादत करते थे क्रिश्चियंस। हम तो अपने नबी की इबादत नहीं करते, हम तो किसी बाबे की इबादत नहीं करते। हम क्या कहते हैं? आगे चल, आगे लिखा हुआ है कि ना वो तुम्हारे किसी नुकसान के मालिक है ना किसी नफे के मालिक है, और अल्लाह ही सुनने वाला, इल्म वाला है। सिर्फ इबादत की नफी नहीं हुई, ईसा और उनकी मां के मुश्किल कुशा होने की भी नफी हुई है। ईसा के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे, शाह ही कोई नहीं। मरियम के जैसा है ही कोई नहीं, राबिया बसरिया थे, शाह ही कोई नहीं। अधिक लंदरी, हाँ अधिक लंदरी कहते हैं। तेरी कलंदरियां थे, शाह ही कोई नहीं। काफरों के बारे में है, ये मुसलमानों के बारे में नहीं। भाई कुरान जिसे फिट उसे गिफ्ट, खुद यही करते हैं। इनका कोई अपना फिरका छोड़ देना तो कहते हैं बाद अली का जनीम। कुरान में है कि इसकी असल में खता है। खालिद इब्न वलीद के वालिद के बारे में आया था। दोबारा बरेलवी हो जाए फिर हलाली हो जाता है, फिर बरेलवी छोड़ जाए फिर आउट ऑफ वेडलॉक हो जाता है।
ये इन्होंने तमाशा बनाया है। और दूसरी तरफ इनका हाल यह है कि अपने बुजुर्गों की दाग बटाने के लिए हमें कहते हैं जी कलमा ते तुहानू साडे बुजुर्गां नहीं पढ़ाया सी ना, तुम्हारे अबाउ अजदाद भी जो है वो हनफी थे या पीछे से काफिर थे, बाद में मुसलमान हुए। भाई कलमा पढ़ाना किसी शख्स का, उसकी बुजुर्गी की दलील कहां से हो गया? आज सैकड़ों काफिरों को जर्मनी में कादियानियों ने कलमा पढ़ाया है, और कलमा यही वाला। क्या हम मान लेंगे कि वो इस्लाम में दाखिल हुए? कहते कलमा तो पढ़ाया है लेकिन अकीदे दुरुस्त नहीं। थोड़े बाबे ने भी अकीदे दुरुस्त नहीं, चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी। चलो वो ये तो बड़ी वर्स्ट मिसाल हो गई। अभी ताजा ताजा डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिजाउल्लाह यहां से होकर के हैं, उनके बारे में तो इंटरनेशनल मीडिया में आ चुका है कि 1 मिलियन से ज्यादा लोग, यानी 10 लाख से ज्यादा लोग डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुसलमान हुए, और कई हिंदुओं को उन्होंने कलमा पढ़ाया जिसकी वीडियोस रखी हुई हैं। क्या इन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक को सुल्तानुल हिंद मान लिया? कहते नहीं, वो तो बुखारी मुस्लिम है, अल्लाह ताला फासिक से भी दीन का काम ले सकता है, उसके कीदे दुरुस्त नहीं है, अल्लाह तो दीन का काम ले सकता है। थोड़े बाबे के बारे भी साढ़े ये कीदा है कि बड़े भैड़े सन पर काम ले लिया अल्लाह ने। जब तक डॉक्टर जाकिर नाइक को सुल्तानुल हिंद नहीं मानोगे, तुम्हारे जाली 90 लाख को हम नहीं मानेंगे जो है ही फ्रॉड। उस जमाने में अगर 90 लाख बंदा मुसलमान होता है तो आज सब कॉन्टिनेंट में 80% मुसलमान होते। झूठ मारा जे 633 हिजरी में फौत हुए हैं मोइनुद्दीन चिश्ती, 800 साल हो चुके हैं। उस जमाने में 90 लाख ने कलमा पढ़ा। चलो छड़ दो, ऐ तो वीडियो मौजूद है ना, मनो हूं डॉक्टर जाकिर नाइक नूं कहते कीदे दुरुस्त नहीं, थोड़े बाबे ने भी कीदे दुरुस्त नहीं। चलो 90 लाख पार्टी फारग करती मैं उसी उसूल और मुबादी के ऊपर। इंजीनियर साहब कहते हैं नहीं मेरी वीडियोस इतने लोग देखते हैं तो ये कोई हक पे होने की दलील नहीं। वाह वाह, कल तक तो मजारों पे रश होना हक पे होने की दलील थी, आज वीडियोस का ज्यादा लोगों का देखना हक पे होने की दलील नहीं है। बड़ी अच्छी बात है, हम तो चाहते हैं कि आप इधर ही हैं, वरना तो गुरु नानक के मजार के ऊपर भी लोग जाते हैं। ये कोई दलील नहीं, वाकई दलील कुरान और सुन्नत को मानना है। वरना गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल 1908 में फौत हुआ, उसकी जिंदगी में तो बमुश्किल हजारों लोग उसकी गुमराही का शिकार हुए थे, आज उनकी तादाद मिलियंस में है। तो क्या उसे मकबूलियत हासिल हो गई है? नहीं, दलील कुरान और सुन्नत है। यह कोई दलील नहीं किसी के साथ ज्यादा लोग अटैच हो, बावजूद इसके कि तुम्हारी वीडियोस तुम्हारे अपने फिरकों के लोग भी नहीं देखते जब तक मेरी तस्वीर ना लगाओ। फिर भी मैं कहता हूं कि हमारी वीडियोस का ज्यादा लोगों का देखना इस बात की दलील नहीं है कि हम हक पर हैं। हक पे होने की दलील कुरान और सुन्नत है जो हम पेश कर रहे हैं, और उसे अगर हम हक पर ना माने तो हम खुद मुनाफिक हो जाएंगे। उसे अगर हम पैशन से बयान ना करें तो यह हमारे ईमान की कमजोरी है। अल्हम्दुलिल्लाह सच्चाई इनकी पब्लिक कबूल कर रही है, उसका गुस्सा फिर ये इस अंदाज में निकालते रहते हैं। इल्मी पॉइंट नंबर 5, वो मशहूर जमाना इतराज कि जी ये औलिया की शान को नहीं मानता, ये कहता है बाबे ते शाही कोई नहीं। नहीं जनाब, मैं ये नहीं कहता बाबे ते शाही कोई नहीं, मैं कहता हूं मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शाही कोई नहीं। ऐ कहना मैं कोई ये गलत जुमला है। और तुम लोगों ने तो कहा था कि बड़े से बड़ा गौस कुतुब अब्दाल, कोई बड़े से बड़ा बाबा हो किसी सहाबी के घोड़े के कदमों की खाक के बराबर नहीं। ये कहानी आपको इन्होंने पढ़ाई थी ना, जाली कहानी, और उसमें भी उन्होंने हजरत माविया का नाम डाला हुआ है, हजरत माविया का घोड़ा। शिया ने अपना घोड़ा लादा निकाला हुआ है, सुन्नियों ने अपना माविया घोड़ा निकाला हुआ है। कहते हैं हजरत माविया के घोड़े के कदमों की खाक के बराबर गौस कुतुब अब्दाल नहीं। तो मेरा नारा तो बड़ा अच्छा है इससे। तुम तो कह रहे थे कि साहबा इकराम अलैहिम रिदवान जैसा कोई नहीं, बल्कि उनकी घोड़े की खाक जैसा कोई नहीं, बाबे ते शाही कोई नहीं। मैं कह रहा हूं नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाबे ते शाही कोई नहीं। यह तो इनका नारा हो गया फारिग, जो इन्होंने स्लोगन पेश किया था, घोड़े के कदमों की खाक। फिर कहते हैं नहीं वो असल में ना, अगर आप शान को कंपेयर करवाएं ना फिर आप कह सकते हैं, लेकिन ये मुतलकन कहना कि बाबे ते शाही कोई नहीं, तो
بابے تو بڑی شے ہوتے ہیں جی، اس وقت ہوتے ہیں جب آپ کے فرقے کے ہوں، دوسرے ہوں تو ان کو گالیاں نکالتے ہیں، آپ گستاخ کہتے ہیں، بد مذہب کہتے ہیں۔ 99 قتل تسی بھی کیتے ہیں جی، مانو اشلی تھانوی کو، کروڑوں لوگوں کا امام ہے، کو عقیب الامت، اس کو مریض الامت کہتے ہیں، اور اعلی حضرت بریلوی نے ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا ہوا ہے، لو سامو۔ اور تواڈے بزرگاں نے بھی چشتی رسول اللہ علیہ کام پایا ہوا ہے، اور کتنے مناظرے لڑے ہوئے تمہارے لوگوں نے اس کے حق کے اندر۔ تو یہ دھوکہ دینا بند کرو کہ ہم ڈسیو کسی کو کر رہے ہیں، اس اعتبار سے ہم بالکل سچائی کے اوپر مبنی بات کر رہے ہیں۔ یہ کہنا کہ بابے شاہی کوئی نہیں، یہ ہم سلوگن کے طور پر ایک پوری بات کرتے ہیں کہ جو فضائل اور برکات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہیں تم نے اپنی پبلک کو دیے میں۔ اور مفتی سمر اتاری صاحب مجھے بتاؤ کہ بخاری مسلم میں تو آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بال مبارک تقسیم کیے صحابہ اکرام میں تبرکن، اور تم کیا کرتے ہو؟ موئے اتار، موئے اتار، موئے اتار نہیں، تم نے رسول اللہ والی کوالٹیز اپنے بابے کو دی ہوئی ہیں، باپا جانی کو۔ ہمیں اس سے اختلاف ہے، ایسے بابوں کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ شاہی کوئی نہیں، ان کے تم سارے تبرکات بنائے بیٹھے ہوئے ہو۔ حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہ اجمعین وعلیہم السلام اجمعین میں سے کسی نے اپنے بال مبارک دیے تبرکن؟ تو ہم کہیں گے بابے شاہی کوئی نہیں، تم نے ان کو خدا بنایا ہوا ہے۔ اور پھر دعوے ان کے دیکھے ایسے ایسے، جی غوث تو اس طرح پوری کائنات کو دیکھ رہا ہے جس طرح ہتھیلی پہ ایک دانہ۔ تو وڈے غوث باپا جانی نے تو ایڈی موٹی اینکاں لائی ہیں نے، انہوں نے دانا نظر آؤں گا؟ کہانیاں بنائی ہوئی ہیں۔ دوسری طرف بخاری مسلم حدیث ہے، اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک میدان جنگ میں ایک کافر سے لڑتے ہوئے، ان کی تلوار کے نیچے جب کافر آیا تو اس نے عین اس موقع کے اوپر کلمہ پڑھ دیا، پھر بھی حضرت اسامہ ابن زید نے اسے قتل کر دیا، لیکن بعد میں انہیں کلک ہوا کہ یہ مجھ سے غلط ہوا ہے۔ ایک دن موقع غنیمت جان کے انہوں نے حضور سے ریکویسٹ کی، یا رسول اللہ میرے دل میں ایک بات ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ اس طرح ایک بندے نے کلمہ پڑھا تھا لڑائی کے دوران، لیکن میں نے اسے پھر بھی قتل کر دیا۔ آپ نے فرمایا اسامہ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا تب بھی تو نے اسے قتل کر دیا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس نے ڈر کے کلمہ پڑھا تھا۔ ہائے ہائے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اے اسامہ کیا تو نے اس کا دل چیر لیا تھا؟ اسامہ تو کیا کرے گا، اسامہ تو کیا کرے گا، اسامہ تو کیا کرے گا۔ یہ جملہ حضور بار بار ریپیٹ کرتے رہے، جب قیامت والا دن وہ کلمہ پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں تیرے خلاف مقدمہ کرے گا، اسامہ تو کیا کرے گا۔ حضرت اسامہ کہتے ہیں میرے دل میں خواہش ہوئی آج سے پہلے میں مسلمان ہوتا ہی نہ، آج ہی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا، یہ گناہ میرے نامہ مال سے دھل جاتا۔ اب مجھے بتائیں اسامہ ابن زید سے جب نبی علیہ السلام کہہ رہے تھے کہ کیا تو نے اس کا دل چیر لیا تھا، تو حضرت اسامہ کو کہنا چاہیے تھا کہ یا رسول اللہ بڑے سے بڑا غوث قطب ابدال جو پوری کائنات کو ہتھیلی پہ دیکھتا ہے وہ تو میرے گھوڑوں کے قدموں کی خاک کے برابر نہیں، یا رسول اللہ میں نے بھی دل چیر کے دیکھ لیا تھا۔ ہاں تو کیا کسے کیا دماغ، کہنا جی بڑی لمبی زبان ہے، جی جی بالکل، اور پہ گیا جی تھوڑے بابے نو پہ گیا جی، پہ گیا جی تھوڑے پیواں پیراں نو سر نکلو باہر، اسی پھر بھی نوکری ادا کر دے پے، اسی پھر بھی نوکری ادا کر دے پے۔ اور مرزے دیکھ رہا تھوڑے پیو نے کرنی آنے نکلو باہر، سٹیج پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، مجھے بتائیں یہ کام ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تماشا کرتے ہو، پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا، مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو، اور جڑا تواڈے پیواں نو پے گیا ہوں تسی چوپ بیٹھے ہو، اور نکلو باہر۔ نہ نہ جناب کھا گیا تھوڑے بابے نو، کھا گیا جی، ڈکار بھی نہیں ماریا۔ تو اگر اسامہ ابن زید کسی کے دل کا حال نہیں جانتے تو بابے شاہی کوئی نہیں۔ قرآن و سنت کی تعلیمات کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے پر کھڑا کرو نہ کرو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل مسئلہ یہ ہے کہ تم نے نبی علیہ السلام کی شانیں چوری کر کے ختم نبوت کے ڈاکوؤں
दे दिए अपने बाबों को। यह है असल मसला, इससे हमें इख्तलाफ है। फिर हम बबांगे दौल इस नारे को बुलंद करेंगे कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। इल्मी पॉइंट नंबर 6, वो कहते हैं जी वो इमाम इब्ने सीरीन रहिमहुल्लाह के पास भी चंद गुमराह लोग आए थे। उन्होंने आके अर्ज किया कि हजरत हम आपको कोई हदीस सुनाए। बिल्कुल ये रवायत मौजूद है सुनदारमी में, मैंने इसका पोस्टमार्टम कई साल पहले किया था, वाबी मुझसे नाराज हो गए थे। आज वाबियों को पता चलेगा जो मैंने उस वक्त प्रिडिक्शन की थी कि ये इन लोगों के हाथ में हथियार होगा। उन्होंने कहा मैं हदीस नहीं सुनता। उन्होंने कहा हजरत हम कुरान की आयत बयान करें। उनका मैं आयत नहीं सुनता। और फिर उन्होंने कहा कि या तुम यहां से उठ के चले जाओ या मैं उठ के चला जाता हूं। ये इमाम इब्ने सीरीन ने कहा, तो वो उठ के वहां से चले गए। बाद में साथियों ने कहा कि हजरत वो कुरान हदीस ही सुना रहा था, वो कौन सा बाबों की स्टोरियां सुनाने लगा था, तो आप सुन ही लेते। तो उन्होंने कहा कि अगर ये कोई ऐसी बात करता और उसकी गलत तशरीह करता और मेरे दिल में बैठ जाती, तो कहते हैं ये इस बात का सबूत है कि आपने मुखालिफ फिरके वाले से कुरान हदीस भी नहीं सुनना। लो सामो वाबियो। तो मैंने कहा था इब्ने सीरीन ने इंतहाई गैर माकूल बात की है। बिल्कुल इब्ने सीरीन के साथ हम 100% इख्तलाफ करते हैं। अगर यही तमाशा मान लिया जाए तो अगर कोई कादियानी खत्म नबूवत सिर्फ अपने बाबों से पूछेगा तो उसे खत्म नबूवत कभी समझ नहीं आएगी। ये तो आप दरवाजा खोल ही नहीं सकते। ऐन मुमकिन है कि इब्ने सीरीन ने उस एक्टिविटी को यूं लिया हो कि इदा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। ये दूर की बातिल तावील है नहीं था ऐसा, लेकिन मैं चलो वाबियों को एक टोटका दे देता हूं अपने बाबे को बचाने के लिए। ताबी है इब्ने सीरीन, 110 हिजरी में फौत हुआ है, लेकिन ब्लंडर ही है। फाश गलती है, चाहे जो मर्जी करे। दूसरी तरफ यही वाबी लोग, यही बरेलवी देवबंदी हमें कहते हैं जी उलमा से पूछा करें कुरान हदीस। और भाई वो उलमा इब्ने सीरीन से ही तो पूछने आए थे। उलमा भी आगे से नहीं बता रहे, कह रहे मेरा भी दिमाग खराब हो जाएगा। फिर किधर कुछ जाके पूछन, वो इंजीनियर साहब से पूछिएगा जाके। कहानियां बनाई हुई है। तो ये फार्मूला बताना कि आपने सिर्फ अपने मौलवियों से पूछना है और कुरान और हदीस को अगर बयान करे, ये तो इसी तरीके से है कि मैं अगर किसी कादियानी के सामने कुरान और सुन्नत से दलाइल रखूं खत्म नबूवत के ऊपर और वो कहे कि जी मैंने नहीं सुनना, मैंने तो अपने बुजुर्गों को सुनना है। ये मिसाल दें फिर इन्हें समझ आती है। जब तक मामला इनके ऊपर नहीं ना आता उस वक्त तक इनको इस तकलीफ का एहसास नहीं होता। ये जो कहते हैं ना कुरान और हदीस नहीं सुनना, वो बदमजहब से नहीं सुनना। बदमजहब का क्लिप सुनना हराम और सख्त हराम है। हाँ, ये कान खोल के सुन ले, बद मजहब का क्लिप गैर आलिम को सुनना हराम हराम हराम। और अगर दूसरे को भेजा उसने और वो भी गैर आलिम है सामने वाला, तो उसको भेजना भी हराम हराम हराम। मेरा काम क्या है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं तो इसको वहीं दफा कर दूं कि भाग इधर से, तू कहां फोन में घुस गया। यूं करे न कि इसको सुने कि यार क्या कहता है, ये क्या कहता है, वो क्या कहता है। इसमें तो मतलब गुमराह होते देर नहीं लगेगी, और गुमराह नहीं भी मैं तब भी सुनना हराम है। ये क्यों सुना, कान बेरे होने चाहिए। ये जहां जहां सुन रहे हैं अब तक अगर ऐसा धंधा किया ना, आपने किसी बदमजहब का क्लिप सुना है और फॉरवर्ड किया है, इससे तौबा करें। जिन जिनको भेजा उनको अपनी तौबा पर मुत्तला करना होगा और उनसे भी तौबा का मुतालबा करें। तौबा वाजिब होगी इन पर, बिल्कुल वाजिब है तौबा। अगर मैं इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं, देखो जुबान देखें, हमें ये अखलाकियात सिखाते हैं। सड़ा हुआ चेहरा देखो। इल्मी पॉइंट नंबर 7। अब एक और चुटकी उसने काटी। वो कहता है जी इसने तो हजरत उमर के बारे में बकवास किया कि जी वो बड़े जज्बाती थे और इस्लाम लाने से पहले भी। ये मैं उनकी तारीफ बयान कर रहा था कि इस्लाम लाने से पहले भी वो सख्त तबीयत के थे और ये उनकी सख्ती इस्लाम लाने के बाद भी नहीं गई, लेकिन बाद में उनकी सख्ती काफरों के लिए थी या उन लोगों के लिए जो रसूलुल्लाह के साथ गद्दारी करते थे। ये मैंने इस बात के जवाब में कहा था। जो लोग कहते हैं इंजीनियर साहब बहुत सख्त है, तो मैंने कहा था मैं हजरत उमर से ज्यादा सख्त नहीं हूं। हजरत उमर तो सीधी तलवार निकालते थे, मैं सिर्फ अपनी जुबान से बात करता हूं।
مجھے بتائیں حضرت عمر کے سامنے چشتی رسول اللہ تھانوی رسول اللہ آتا تو کیا ہوتا؟ آؤٹ آف کانٹیکسٹ میری چیزیں کاٹتے ہیں.